हमजा बा जबर अब قاف खड़ा जबर ق अब ق वक्फन अब ق हमजा बा जबर अब कॉफ खड़ा जबर कॉफ अब कॉफ वक्फन अब कॉ عين دال زبر عد نون دو زير نين عدن وقفا عدن عين دال زبر عد نون دو زير نين عدن وقفا عد عدن عدن عين شين زبر عشرة دو زير عشر وقفا عشر عين شين زبر عش را دو زير عشر وقفا عشر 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 रॉ पे जब जेर पढ़ेंगे तो रॉ बारीक होगी, लेकिन वक़फ करेंगे तो रॉ फिर मोटी पड़ी जाएगी। आशरिन वक्फन आशो। عشر وقفا عشر या खा जबर यखशीन खड़ा जबर शा यखशा यखशा वक्फन यखशा। या खा जबर यख शीन खड़ा जबर शाह यख्शा वक्फन यख्शा यासीन जबर यसआइन खड़ा जबर आ यसआ वक्फन यसआ। अ- यासीन जबर यस आइन खड़ा जबर आ यस आ वक्फन यस आ याता जबर यतलाम वाव पेश लू यतलू वक्फन यतलू। या ता जबर यत लाम वाव पेश लू यतलू वक्फन यतलू يا دال زبر يد عين واو بيشعو يدعو وقفا يدعو या दाल जबर यद आइन वाव पेश ऊ यदउ वक्फन यदउ تاجيم زبر تجغى يا زري تجري وقفا تجري ताजीम जबर तज राया जेरी तजरी غايا वक्फन زري غايا زري تجري राया जेरी तजरी री वक्फन تجري तज تجري तजरी तजरी वक्फन तजरी يا زبر يهدى يا زير دي يهدي وقفا يهدي या हा जबर यह दाल या जेर दी यह दी वक्फन यह दी همزة زبر القاف تا زبر قد همزة لام زبر القاف تا زبر قد القد وقفا القد हमना लाम जबर अल قاف का जबर قد القد वक्फन قاف تا زبر قد قاف قاف تا जबर قد القد वक्फन القد जी। अब रवानी के साथ सुनाइए। अबका वक्फन अबका अदनिन
وقفا عدن عشر وقفا عدن عشر وقفا. عدن وقفا عدن عشر وقفا عشر يخشى عشر. وقفا रॉ वकफ की عشر हालत में रॉ को पढ़े। عشر يخشى وقفا يخشى يسعى وقفا يسعى يتلو وقفا يتلو يدعو وقفا يدعو تجري وقفا تجري يهدي وقفا يهدي ألقت وقفا ألقت